अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाजरीन आदाब, 16 जुलाई 2020 मुताबिक 24 ज़िलक़ादा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसी रज़ा आपका इस्तकबाल करता हूँ। CBSE के नताइज को अवधनामा ने सफ़े अव्वल की पहली खबर करार दिया है। तफसील के मुताबिक CBSE की 10वीं जमात के बोर्ड इम्तिहानात में एक बार फिर लड़कियों ने अपना इम्तियाज़ बरकरार रखा है। CBSE के जरिए बुध को जारी करदा रिलीज के मुताबिक इस साल 93.31% लड़कियां जबकि 90.14% लड़के कामयाब हुए हैं। रामपुर के ग्रीनवुड सीनियर सेकेंडरी स्कूल की तालिबा अर्शिया खान ने इस बार पूरे उत्तर प्रदेश में टॉप किया है, जिन्होंने 500 में से 497 नंबर हासिल किए हैं। पालघर मॉब लिंचिंग मामले की पेशरफ्त के तहत शाये खबर में 2 साधुओं और उनके ड्राइवर की मॉब लिंचिंग मामले में धानू सेशन कोर्ट ने गिरफ्तार 25 मुल्जिमान की जमानत की दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया है। जमानत की दरख्वास्त की सख्ती से मुखालिफत करते हुए खुसूसी वकील इस्तिगासा ने कहा कि पुलिस ने मोबाइल कॉल डेटा रिकॉर्ड्स और दीगर तकनीकी सबूत समेत मुल्जिमान के खिलाफ मुतअद्दिद सबूत इकट्ठे कर लिए हैं। एयर इंडिया के ताल्लुक से एक अहम खबर भी सफ़े अव्वल पर नुमाया तौर से शाये हुई है, जिसमें बताया गया है कि इंडियन एयरलाइंस एयर इंडिया ने कहा है कि उनके सभी दफातर में 20 जुलाई से पूरी सलाहियत के साथ काम होगा। इसके साथ ही ये भी कहा गया है कि जो काम पर नहीं आएगा उसे गैर हाजिर करार दिया जाएगा। हालांकि इसमें कुछ ऐसे मुलाजिमीन को छूट दी गई है जो कंटेनमेंट जोन में है। वहीं बोर्ड ने चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर को इजाजत दी है कि वो कुछ मुलाजिमीन को 5 साल तक बगैर तनख्वाह के छुट्टी पर भेज सकते हैं। सैलाब से मुतासरा जिलों में अमवात की तादाद में इजाफा। आसाम रियासती डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने बताया कि मुतासरा जिलों में सैलाब की वजह से 59 लोगों की मौत हो गई है। वहीं 22 मई से अब तक अलग अलग जमीन धंसने के वाकयात में 26 लोग मजीद हलाक हो चुके हैं। हिंद अमरीका मिलकर करेंगे कोरोना का मुकाबला। हिंदुस्तान और अमरीका ने कोविड-19 आलमी वबा के दौरान मुश्तरका तौर पर काम करने पर इत्तिफाक राय जाहिर करते हुए दोनों मुल्कों के माशी, तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को नई जहत देने के पाबंद अहद होने का इजहार किया है। अमरीकी वजीर तिजारत मिस्टर रॉस ने कहा कि ये वबा फॉर्मेसिव टैकल्स, तिब्बी साजो सामान और मुताल्लिका सप्लाई के शोबे में ताउन के जरिए दोनों मुल्कों को मजीद करीब लाएगा। बता दें कि गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना के 30,000 केसेस सामने आए हैं। मुल्क में अब मजमूई तादाद 9,36,691 हो गई है, जबकि 24,309 अफराद इस वबा से अब तक मर चुके हैं। सफ़े के बलाई हिस्से पर आयतुल्लाह सैयद अहमदुल हसन की जानिब से दुआ सेहत की अपील शाये हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है, हमारे अजीज तरीन दोस्त हमदर्द जामे नाज़मिया में तीसरे दर्जे से आखिरी दर्जे मुमताजुल फाजिल तक 15 साल के साथी जामे नाज़मिया के लिए इज़्ज़ो शरफ मुमताजुल मुदर्रिसीन ताजुल असातिज़ा मौलाना सैयद इब्न हैदर साहब अलील है। दरख्वास्त है उनकी सेहत के लिए दुआ फरमाएं। इन खबरों के अलावा साबिक़ जज सैयद अख्तर अब्बास मरहूम इब्न मुर्तज़ा हुसैन मरहूम की मजलिस स्वयं का एक इश्तिहार भी सफ़े पर मौजूद है। यह मजलिस 16 जुलाई को हिंदुस्तानी वक्त के मुताबिक 9 बजे हुसैनी चैनल पर लाइव नश्र की जाएगी, जिसको मौलाना हसन ज़हीर साहब खिताब फरमाएंगे। मौजूद सामीन आदाब, मैं हूँ कैकिशा इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफर नंबर 2 जहानुमा की खबरें। आलमी खबरों में पहली खबर सऊदी अरब, बहरैन, मिस्र, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर से मुतालिक है। फिजाई हुदूद पर पाबंदी के मामले पर सऊदी अरब, बहरैन, मिस्र, मुत्तहदा अरब अमारात के मुकाबले में कतर के मौकिफ की आलमी अदालत इंसाफ ने तायीद कर दी। ख्याल रहे कि कतर की एयरलाइन को 3 साल से अपने पड़ोसी ममालिक की फिजाई हुदूद में दाखिल होने की इजाजत नहीं है। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी अदालत इंसाफ के सदर ने कहा कि बैनुल अक़वामी सिविल एविएशन के फैसले के खिलाफ बहरैन, मिस्र, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात की अपील मुस्तरद की जाती है। अगली खबर बांग्लादेश से है, जहां सैलाब ने तबाही मचाई हुई है। कई गांव गर्क-आब हो चुके हैं और 70 लाख अफराद मुश्किल में हैं। बांग्लादेश के कम अज कम 10 अजला में सैलाब की मुसीबत है और आइंदा 24 से 72 घंटों में और 3 अजला में सैलाब की मुसीबत आ सकती है। अगली खबर यमन से है, जहां मगरबी यमन के सूबा अल हदीदा पर सऊदी इत्तेहाद ने वहशियाना हमलों का सिलसिला जारी रखा हुआ है। वहशियाना हमलों का सिलसिला जारी रखते हुए शदीद गोलाबारी और मिसाइली हमले किए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक आज बुध के रोज सऊदी इत्तेहाद के आलयकारों ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अल हदीदा के मुख्तलिफ इलाकों में 100 बार जंगबंदी के खिलाफ वर्जी की है। जहानुमा पर अगली खबर ईरान से है। ईरान की वजारत खारिजा ने जौहरी मुआहिदे की 5वीं सालगिरह के मौके पर अपने जारी करदे एक बयान में कहा कि ईरान
ایران کسی بھی غیر ذمہ دارانہ رویے کے خلاف سنجیدہ قدم اٹھائے گا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی قدس بریگیڈ کے کمانڈر جنرل قا آئینی نے ایک بڑا بیان دیتے ہوئے کہا کہ امریکی بیڑے USS بوہم ریچرڈ میں لگی آگ امریکی حکومت کے مجرمانہ اقدامات کا نتیجہ ہے جو خود امریکی عناصر کے ذریعے کیا گیا ہے۔ اگلی خبر فلسطین سے ہے، جہاں مقبوضہ فلسطین کے ہزاروں صہیونیوں نے نیتن یاہو کی مالی بدعنوانیوں کے خلاف ان کی فوری برطرفی کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر ہے کہ امریکی عدالت نے صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی بھتیجی میری ٹرمپ کو اپنے چچا کے بارے میں چشمدید انکشافات پر مشتمل کتاب کے بارے میں گفتگو کرنے اور اس کی اشاعت کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ واضح ہے کہ 14 جولائی کو ٹرمپ خاندان نے کتاب کی اشاعت کو روکنے کے لیے مقدمہ دائر کیا تھا۔ تصنیف بعنوان بہت زیادہ اور ہمیشہ ناکافی، اس طرح میرے خاندان نے دنیا کے سب سے خطرناک انسان کو تخلیق کیا میں میری ٹرمپ نے اپنے چچا کو ایک دھوکے باز اور بدمعاش قرار دیا ہے۔ اگلی خبر جنوبی افریقہ سے ہے۔ خبر ہے کہ جنوبی افریقہ کے وزیر توانائی اور ان کی اہلیہ کی کورونا رپورٹ مثبت ہونے کی تصدیق ہوئی ہے۔ وزیر موصوف اور ان کی اہلیہ نے خود کو آئسولیٹ کر لیا ہے۔ غور طلب ہے کہ کورونا کا قہر پوری دنیا میں برپا ہے اور کئی لاکھ لوگ کورونا کا شکار ہو کر لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ اگلی خبر امریکہ سے ہے، جہاں منگل کی صبح سپریم کورٹ نے 17 سال بعد پھانسی کی سزا پر عمل درآمد کے حق میں فیصلہ سنایا، جس کے بعد ایک مجرم کو سزائے موت دے دی گئی۔ خبر ہے کہ امریکہ کی سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق انڈیانا کی وفاقی جیل میں ڈینس لیویس نامی مجرم کو انتہائی خواب آور گولیاں دے کر موت کی نیند سلا دیا گیا۔ جہنما کی آخری خبر صوبہ خیبر کے پختونخوا کے سیاحتی مقام چترال میں گلیشیئر پھٹنے اور شدید بارشوں کے باعث گلیشیئر جھیل میں شگاف پڑ گیا، جہاں سے گولین ویلی کے سینکڑوں رہائشیوں کا رابطہ باقی ماندہ علاقوں سے منقطع ہو گیا۔ خبروں کا سلسلہ ابھی جاری۔ 16 جولائی کے ریاستی صفحے کا آغاز اودھ نامہ نے وزیر اعلیٰ کے ذریعے کی گئی شجرکاری کی خبر سے کیا ہے۔ یہ شجرکاری کیپٹن منوج کمار پانڈے اتر پردیش سینک اسکول کے ڈائمنڈ جبلی موقع پر عمل میں آئی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر سمپورنا آنند، جو اتر پردیش سینک اسکول کے معمار تھے، کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا انہوں نے ہی ملک میں اس پہلے سینک اسکول کا سنگ بنیاد سال 1960 میں رکھا اور آج سینک اسکول کو مادر وطن کی حفاظت کے لیے اپنے فرائض کی ادائیگی کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ کے تعلق سے 2 اہم خبریں بھی اسی صفحے پر موجود ہیں۔ پہلی خبر میں وزیر اعلیٰ نے اپنے سرکاری رہائش گاہ پر ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں کووڈ-19 کے حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا اور کہا جب تک اس وبا کی ویکسین نہیں آتی تب تک احتیاطی اس کا علاج ہے، لہذا تمام کورونا واریئرز کو چاہیے کہ وہ ہر محاذ پر مستعد رہیں۔ دوسری خبر میں وزیر اعلیٰ نے HURL کے ذریعے اتر پردیش میں یوریا فروخت کا افتتاح کیا۔ اپنے آن لائن خطاب میں انہوں نے بتایا کہ 1 سال کے اندر HURL گورکھپور کھاد پلانٹ شروع ہونے کی توقع ہے، جس کے بعد یوریا کھاد کی دستیابی ریاست اور پوروانچل کے باشندوں کو بآسانی ہوگی۔ اتر پردیش کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ و اطلاعات اونیش کمار اوستھی نے پولیس اہلکاروں کو انفیکشن سے محفوظ رکھنے پر زور دیا ہے۔ تفصیلی خبر کے مطابق انہوں نے کہا کہ انفورسمنٹ کی کارروائیوں میں جانے والے پولیس اہلکاروں کو داستانے، ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال ضرور کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہی بیرک میں بھی محکمہ صحت کے جاری کردہ پروٹوکول کی تعمیل کو یقینی بنایا جائے۔ وہیں ایڈیشنل چیف سیکریٹری میڈیکل اینڈ ہیلتھ امیت موہن پرساد نے بتایا کہ ریاست میں جانچ کا کام تیزی سے ہو رہا ہے۔ کل ریاست میں ایک دن میں 45,302 نمونوں کی جانچ کر کے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ ریاست کے 14 گورنمنٹ ڈگری کالجوں کے لیے 7 کروڑ روپے جاری۔ اتر پردیش حکومت نے ریاست کے 14 گورنمنٹ ڈگری کالجوں کی عمارت کے لیے اسپیشل سیکریٹری اعلیٰ تعلیم منوج کمار نے اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ اس ضمن میں ضروری ہدایات جاری کر دی گئی ہے۔ اس فنڈ میں پریاگ راج، وارانسی، شاہجہاں پور، سیتاپور وغیرہ کے کالجز شامل ہیں۔ ان اطلاعات کے علاوہ ریاست کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری شکر، صنعت اور گنا ترقیات سنجے آر بھوس ریڈی کے ذریعے دی گئی ہدایات بھی اسی صفحے پر موجود ہے، جس میں انہوں نے اعلیٰ افسران اور ملازمین کو بیدار رہنے اور تمام ضروری تدابیر اختیار کرنے کی بات کہی ہے۔ یوم عالمی مہارت کے موقع پر وزارت اسکل ڈیولپمنٹ اور کاروباری کے ذریعے ایک ڈیجیٹل کانکلیو سے وزیر اعظم نے خطاب کیا، جس کی خبر اودھ نامہ کے اپنا وطن صفحے کی پہلی سرخی قرار پائی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے خطاب میں نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ علم کے ساتھ ساتھ ہنر اور مہارت بھی سیکھیں اور کووڈ کے بعد دنیا کے سامنے ہندوستان کی انوویشن کی طاقت کو پیش کریں۔ انہوں نے کہا کہ اسی دن 5 سال پہلے شروع کیے گئے اسکل انڈیا مشن سے ہنر حاصل کرنے، نئے ہنر سیکھنے اور صلاحیت بڑھانے کے لیے ایک بڑے
انفراسٹرکچر کی تعمیر کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ہی مقامی اور عالمی دونوں سطحوں پر روزگار کے حصول کے مواقع میں اضافہ ہوا ہے۔ اسی خبر کے باعث میں وزیر اعظم کے ذریعے کیدارناتھ کے تعمیراتی کاموں کے ورچوئل جائزے کی اطلاع بھی شائع ہوئی ہے۔ راجستھانی سیاست پر شائع خبر میں کانگریس کا بیان موجود ہے، جس میں اس نے سچن پائلٹ سے کہا ہے کہ اب بی جے پی کی سازش اوندھے منہ گر چکی ہے، لہٰذا انہیں گھر کے رکن کے طور پر واپس لوٹ آنا چاہیے۔ سرجے والا نے کہا کہ سچن پائلٹ سے کہا گیا تھا کہ اگر آپ کے پاس اکثریت ہے تو مقننہ پارٹی کے اجلاس میں اسے ثابت کرے اور اپنے اختیارات حاصل کر لے۔ 2 بار ان کو موقع دیا گیا لیکن وہ نہیں آئے۔ شیخ العالم ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی جموں کشمیر کے زیر اہتمام ہونے والی ادبی تقریب کا ذکر بھی اسی صفحے پر موجود ہے، جس کے پہلے اجلاس میں غلام نبی کمار کی کتاب قدیم و جدید ادبیات، ڈاکٹر حافظ کرناٹکی کی کتاب شان غزل، پرویز مانوس کی کتاب فصیل شہر سے، ڈاکٹر گلزار احمد وانی کی کتاب شیخ العالم معنی سے مفہوم تک، شاد سجاد کی کتاب اردو کی زندانی شاعری اور طالب شاہین کی کتاب انڈیڈ فینٹیسی کی رسم رونمائی عمل میں آئی۔ دوسری نشست میں شعراء و ادباء نے اپنی تخلیقات پیش کی۔ پرویز مانوس اور ریاض توحیدی نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، جبکہ نظامت کے فرائض رابعہ گیلانی نے انجام دیے۔ کورونا سے متعلق 2 اہم خبروں کے ذریعے معلوم ہو رہا ہے کہ بہار میں ایک ہفتے میں کورونا کے معاملوں میں 44.32% کا اضافہ ہوا ہے، اور دوسری خبر میں بتایا گیا ہے ریلائنس نے کورونا کے دور میں لوگوں کی مدد کے لیے 100 بیڈ کا ایک اسپتال بنایا ہے۔ کووڈ-19 کو لے کر ہندوستان کا پہلا ڈیڈیکیٹڈ ہاسپٹل ہے، جس کی پوری فنڈنگ ریلائنس فاؤنڈیشن نے کی ہے۔ کمپنی نے اس اسپتال کو 2 ہفتے میں BMC کے ساتھ مل کر ممبئی میں قائم کیا ہے۔ ان خبروں کے علاوہ اردو اکادمی دہلی کے ماہنامہ رسالے ایوان اردو کو UGC نے اپنے منظور شدہ رسائل میں پھر سے شامل کیا، اور کانپور میں ایک نوجوان کے اغوا معاملے پر کانگریسی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی اور سابق صدر راہل گاندھی کا بیان بھی موجود ہے، جس میں انہوں نے حکومت اتر پردیش پر حملہ بولتے ہوئے ریاستی حکومت کو نااہل بتایا ہے، جہاں امن و سکون ختم ہو گیا ہے اور عوام خوف کے سائے میں زندگی جینے پر مجبور ہے۔ ناظرین، اودھنامہ کے صفحہ آخر کی پہلی خبر کے مطابق سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی کو کسانوں کی تباہی سے کوئی دقت نہیں ہے۔ کورونا بحران کے بہانے وہ بڑے کاروباریوں کی دقتیں حل کرنے میں مصروف ہے۔ پچھلے دنوں بے موسم بارشوں، اولا زالہ اور آسمانی بجلی کی وجہ سے کسان بحران سے دوچار تھے اور ابھی تک اس خسارے سے سنبھل نہیں پائے تھے کہ سیلاب اور ٹڈیوں نے ان کی پریشانی میں اضافہ کر دیا ہے۔ بی جے پی کسانوں کے ساتھ مسلسل دھوکہ کر رہی ہے۔ مرکزی حکومت کے اعلان شدہ کم سے کم سہارا قیمت پر کسانوں کی فصلیں کہیں بھی نہیں خریدی گئی ہیں۔ کانگریس کے ریاستی صدر اجے کمار للو نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ حکومت غیر جمہوری طریقے سے کانگریس لیڈروں کا استحصال کر رہی ہے۔ وہیں کانگریس کے ریاستی اقلیتی صدر شاہ نواز عالم نے اپنی رہائی کے بعد ایک بیان دے کر کہا ہے کہ یوگی حکومت کی ظالمانہ کارروائی سے ہمارے حوصلے اور بلند ہوتے ہیں۔ صفحے کی بائیں جانب ارم پبلک کالج کا نتیجہ 100% رہنے اور ارم گروپ آف انسٹیٹیوشن کی طرف سے سبھی کامیاب طلبہ کو انعامات سے نوازنے کے اعلان کی خبر ہے۔ خبر میں کہا گیا ہے کہ CBSE بورڈ کے ہائی اسکول کے نتائج کا آج اعلان کر دیا گیا ہے، جس میں ارم پبلک کالج اندرا نگر لکھنؤ کے طلبہ اور طالبات نے شاندار مظاہرہ کیا ہے۔ کالج کے پرنسپل کے مطابق اس سال امتحان میں 56 طلبہ شریک ہوئے تھے، جن میں سب نے اپنی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کالج کا نام روشن کیا ہے۔ شمبھوی شرما نے 90% نمبر حاصل کر کے کالج میں ٹاپ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جیشی ورما نے 89% اور پلک مشرا نے 88.4% نمبر حاصل کیے ہیں۔ اسی طرح پر شائع ایک خبر کے مطابق محکمہ تفریحی ٹیکس میں فائز آل حسن کے بیٹے اور لکھنؤ پبلک اسکول کے درجہ 10 کے طالب علم احمد حسن نے آج آئے CBSE ہائی اسکول کے نتائج میں 95.3% نمبر حاصل کر اپنی تعلیمی لیاقت کا پرچم لہرایا۔ احمد حسن کے اچھے نمبروں سے پاس ہونے پر ان کے رشتہ داروں اور دوستوں نے مبارکباد دیتے ہوئے ان کے روشن مستقبل کی دعا کی۔ اسی سلسلے کی ایک اور خبر میں بتایا گیا ہے کہ بلرام پور ضلع میں توصیف رضا خان نے سب سے زیادہ نمبر حاصل کر ضلع میں ٹاپ کیا ہے۔ سینٹ زیورس کے 12ویں جماعت میں سب سے زیادہ نمبر حاصل کر کے ضلع ٹاپ کرنے والے توصیف رضا خان کی پرائمری تعلیم جامعہ انوار العلوم مدرسے سے ہوئی تھی۔ ان کی کامیابی پر مولانا فیاض احمد مصباحی نے کہا کہ CBSE ضلع ٹاپر توصیف کی کامیابی اہل مدارس کے لیے مشعل راہ ہے۔ صفحہ آخر کی ایک خبر میں کہا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر 15 دنوں کے لاک ڈاؤن کی خبریں وائرل ہونے سے لوگ خوفزدہ ہیں اور بازاروں میں بھیڑ ہے۔ منافع خور بھی سرگرم ہو گئے ہیں، جبکہ 15 دن تک لاک ڈاؤن نافذ کیے جانے کا کوئی حکم حکومت کی طرف سے جاری نہیں کیا گیا ہے۔ جے پوریا اسکول میں ٹیچرز ٹریننگ اکیڈمی آف ریسرچ کا افتتاح کی خبر بھی صفحہ اول پر نمایاں ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جے پوریا اسکول آف بزنس دہلی NCR کی قدامت PGDM اداروں میں ایک اور حکومت ہند کے وزیر انسانی وسائل برائے ترقیات کے تحت AICDE سے منظور شدہ ادارے نے ورچوئل کے
के जरिए आज टीचर्स ट्रेनिंग एकेडमी ऑफ रिसर्च यानी स्टार का इफ्तिताह किया। इस मौके पर पूरे मुल्क के 2000 से ज्यादा शुरका ने हिस्सा लिया था। एकेडमी शुरू करने का मकसद असातिज़ा और स्कूल को जरूरी स्किल और सलाहियत फराहम करना है जो पढ़ने का सही दौर देने के लिए चाहिए। इससे तलबा को पढ़ाई का ज्यादा मुस्बत मुशाहिदा होगा। 2 रोजा लॉकडाउन और ईद उल अजहा में कुर्बानी को लेकर मुसलमानों में वहम होने की खबर पर नुमाया तौर पर शाये किया गया है। खबर के मुताबिक ऑल इंडिया मोहम्मदी मिशन के कौमी सदर सैयद अयूब अशरफ किचौचवी ने गवर्नर उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ और जिला इंतजामिया को एक खत भेजा है ताकि वक्त रहते ईद उल अजहा के त्योहार मनाने का पूरा बंदोबस्त किया जा सके। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत के जरिए सूबे में 2 रोजा मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान किया गया है क्योंकि इस साल शनिचर, इतवार और दोशंबे को ईद उल अजहा का त्योहार होना है। इस त्योहार के मौके पर पूरे मुल्क और सूबे में मुस्लिम समाज बड़े पैमाने पर जानवरों की कुर्बानी भी करता है जो एक मजहबी फरीजा है और मुस्लिम समाज उन्हीं जानवरों की कुर्बानी करता है जिसकी कानूनी तौर पर इजाजत है। यह लॉकडाउन इत्तेफाक से उसी दिन पड़ रहा है जिस दिन ईद उल अजहा यानी बकरीद का त्योहार है। मानव सहायता और परमाश एनजीओ की तरफ से इस्लाही मीटिंग तंजीम के हेड ऑफिस टेढ़ी पुलिया पर मुनक्किद हुई जिसमें मुख्तलिफ पेशे के दानिशमंद हजरात ने शिरकत की और एनजीओ की मेंबरशिप के साथ माशरे के फलाही कामों में शरीक होने का अहद किया। अंजलि फिल्म प्रोडक्शन व CTS फैमिली की अवामी बेदारी ऑनलाइन मुहिम 22 जुलाई से शुरू होने की खबर को अवधनामा ने सफ़े आखिर पर नुमाया किया है। खबर के मुताबिक इस प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ समाजी मुद्दों, मसाइल और बेदारी से मुतालिक दोपहर 1 बजे से 4 बजे तक मुख्तलिफ अदाकारों के जरिए लाइव परफॉर्मेंस दी जाएगी। इसका आगाज 22 जुलाई को और इख्तिताम 26 जुलाई को होगा। इस प्रोग्राम में दरभंगा, बिहार, गुजरात, हैदराबाद से अदाकार और उत्तर प्रदेश के तहत लखनऊ, गोंडा, गोरखपुर वगैरह शहरों के शुरका शामिल हो रहे हैं। नाजरीन व सामीन आदाब, अवधनामा में शायर, सियासी, अदबी और मुतफर्रिक मज़ामीन के तारुफ और उनकी तलखीस के साथ मैं हारून रशीद आपकी खिदमत में। आज का अखबार अपने इदारिये में अब अमेरिका चीन आमने सामने के उन्वान से लिखता है कि गुज़श्ता दिनों चीन हिंदुस्तान के खिलाफ जारहाना रुख अख्तियार किए हुए था, लेकिन हिंदुस्तान ने जब सख्त रुख अपनाकर मुंह तोड़ जवाब दिया तो शायद चीन को अपनी गलती का एहसास हो गया और वो हिंदुस्तान से रिश्ते सुधारने की बात करने लगा। दूसरी तरफ अमेरिका समेत मुख्तलिफ ममालिक जिनमें चीन के पड़ोसी ममालिक भी शामिल हैं, उन्होंने उसे घेरना शुरू कर दिया है। अमेरिका ने पहली मर्तबा पूरे समंदरी इलाके पर चीन के दावे को गलत करार दिया है। दूसरी तरफ अमेरिकी अवाम भी चीन से नाराज है क्योंकि वो कोरोना के लिए चीन को जिम्मेदार समझते हैं। इदारती सफे पर मासूम मुरादाबादी का मजमून चीन के एगोर मुसलमानों का अलमिया के उन्वान से शाये हुआ है, जिसमें आप लिखते हैं कि एगोर मुसलमानों का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि माशी और सफारती मजबूरियों के सबब मुस्लिम दुनिया भी चीनी मजालिम के खिलाफ आवाज बुलंद करने से कतराती है। आपको यह जानकर हैरत होगी कि पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान ने गुज़श्ता साल सितंबर में अल जजीरा को इंटरव्यू देते हुए चीन को पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त करार दिया था और एगोर मुसलमानों पर होने वाले मजालिम के बारे में उन्होंने लाइल्मी जाहिर की थी। तुर्क सदर तैयब उर्दुगान जो दीगर मुस्लिम अकलियतों के सख्त हामी हैं, उन्होंने गुज़श्ता साल सितंबर में कहा था कि यह हकीकत है कि चीन के जिंगजियांग खित्ते के लोग चीन की तरक्की और खुशहाली में खुशी खुशी शामिल हैं। मलेशिया के साबिक वजीर आजम महातीर मोहम्मद ने भी उसी दौरान कहा था कि बेहतर है कि एगोर मुसलमान कुछ कम मुतशद्दिद तरीके तलाश करें जिससे चीन के लिए मसाइल पैदा न हो, क्योंकि चीन हमारे लिए फायदा मंद है। डॉक्टर सलीम खान अपने मजमून कलयुग के सुग्रीव और विभीषण में लिखते हैं कि रावण के बारे में रामायण कहती है कि वो दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर हुक्मरान था, इसलिए बंदरों की फौज से उसको शिकस्त देना मुमकिन नहीं था। चुनांचे लंका में उसके छोटे भाई विभीषण को तलाश किया गया। उसने बताया कि रावण का आब हयात उसके मैदे में है, इसलिए जब तक तीर पेट पर नहीं लगेगा वो हलाक नहीं होगा। वहीं से ये मुहावरा भी बना कि घर का भेदी लंका ढाए, इसलिए अगर ये राज फाश न होता तो रावण का वध यानी उसका कत्ल मुमकिन नहीं था। उसके सीने और सर पर लगने वाले सारे तीर बेकार हो जाते, इसीलिए पेट पर लात मारना लाजिम हो गया। यह हुस्न इत्तेफाक है कि त्रेता युग में भी रावण जैसे आलिम फाजिल हुक्मरानों ने आब हयात को रखने के लिए कल्ब दिमाग के बजाय मैदे का इंतखाब किया है। कल्ब दिमाग को फिक्र ख्याल का मरकज समझा जाता है और मैदे को धन दौलत के मादी वसाइल से भरा जाता है। कलयुग के सियासतदान धन दौलत की मदद से इक़्तिदार हासिल करते हैं ताकि अपने मालो असबाब में इजाफा करके ऐश कर सकें। इसी कदीम रिवायत को आगे बढ़ाते हुए फिलहाल फिक्र नजरिए को बालाए ताक रख दिया गया है और उसके नजारे आए दिन मुख्तलिफ रियासतों में देखने को मिलते हैं। उसकी ताजा तरीन मिसाल राजस्थान की सियासी उठापटक है। इसके अलावा मोहम्मद अशफाक आलम नूरी फैजी का मजमून उत्तर प्रदेश में गैंगस्टर के अजायम आखिर इतने बुलंद क्यों के उन्वान से इसी सफे पर मौजूद है। नाजरीन, अदबी सफे पर पहले मजमून की शक्ल में महबूब खान असगर का मजमून मुश्तबा हुसैन की तहरीर सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह का
सफरनामा शाये हुआ है। आप लिखते हैं कि मुश्तबा हुसैन हमारे अहद के एक बड़े तंज़-ओ-मिज़ाह निगार थे। उनकी हर तहरीर में आलिमाना और हकीमाना पहलू मिलते हैं। मेरी इस बात से शायद सभी इत्तेफाक करेंगे कि अच्छी शायरी हो या बामानी और अच्छी नस्र, दोनों की तख्लीक आसान नहीं है। दूसरी जगह लिखते हैं कि मुश्तबा हुसैन ने लफ्ज पानी का महावराई इस्तेमाल बड़े ही फनकाराना अंदाज में किया है। पानी का कहत, लोगों की आंखों से पानी का निकल जाना, अश्कबारी, ये लफ्जियात शहरियों के मसाइल को जाहिर करते हैं। हुक्मरानों की आंखों का पानी मर गया है, हुकूमत की बेहिसी को जाहिर करता है और मुश्तबा हुसैन की सियासी बसीरत का खूब अंदाजा भी हो जाता है। दूसरा मजमून सलमान अब्दुल समद का है, जिसका उन्वान है असवद गौहर की तनकीद का दिलकश रंग। आप लिखते हैं कि पेश नजर किताब तनकीदी महाकात में उन्होंने जहां अफसानों के बैन सतूर से मानी व मफाहिम अख्ज़ किए हैं, वहीं उन्होंने ड्रामों की गुत्थियां भी सुलझाई हैं। एक तरफ नावल के पेचोखम में उलझकर नावल निगार की मेहनत को दिलकशी अता की, दूसरी तरफ नज़मिया मामलात से सरोकार रखा। इसलिए यह कहने में कोई बाक नहीं कि उनकी तनकीद का रंग इकहरा नहीं, बल्कि उन्होंने असनाफ की रंगारंगी से अपनी तनकीद को जिला बख्शने की कोशिश की है। अदबी सफ़े पर तीसरा मजमून रफीक जाफर का समाजी हकीकतों का ड्रामाई इजहारिया है, जिसमें आप लिखते हैं कि इस किताब में शामिल ड्रामों के सारे किरदार जाने पहचाने और इर्द गिर्द के ही किरदार हैं। ड्रामों के मनाजिर की फजाबंदी में हुनरमंदी नजर आती है। मकाले में किरदार की उम्र, पेशा और उसकी नफ्सियात और आदात और अतवार के लिहाज से ही लिखे गए हैं। जी तो चाहता है कि हर ड्रामे पर तफसील से लिखूं, लेकिन तबसरे की तंग दामनी इजाजत नहीं देती। मुतफरिक मज़ामीन के सफ़े पर जफर अहमद खान कबीर नगरी का मजमून मौजूदा हालात में ताजिरों की जिम्मेदारियां के उन्वान से शाये हुआ है, जिसमें आप लिखते हैं कि वायरस के सबब मुल्क में जारी मुसलसल लॉकडाउन और उसमें तौसी दर तौसी की वजह से हर शख्स को दुश्वारियों का सामना है। सबसे ज्यादा परेशानी गरीब तबके को उठानी पड़ रही है। भूखे पेट सोने की नौबत आ गई है। हालांकि मुखय्यरीन हजरात और समाजी शख्सियात, कारकुनान और तंजीमें भूखे गरीब और मजदूरों का पेट भरने के लिए सामने आए हैं और मुख्तलिफ तरीकों से गरीबों में खाना तकसीम कर रहे हैं और उनकी जरूरतों और मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे लोगों को राहत जरूर पहुंच रही है और उनकी तकलीफ कम हो रही है, लेकिन काम बहुत ज्यादा है। ऐसे मुश्किल वक्त में जरूरतमंद लोगों की मदद करना बहुत जरूरी है। दूसरा मजमून आरिफा मसूद अंबर का है, जिसका उन्वान है माशरे की इस्लाह के लिए अदब की इस्लाह लाजमी। आप लिखती है कि अदब बेहतरीन माशरे की तश्कील करके जिंदगी का तर्जुमान बने और कलम की ताकत से माशरे में फैली नाहमवारियों को दूर किया जाए। खुद हमारा जहन ये कहता है कि हमारी इस तहरीर से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लोग खुदनुमाई की चादर ताने गफलत की नींद सो रहे हैं, लेकिन दिल ये कहता है कि हक लिखो, सच लिखो और पूरी ईमानदारी के साथ लिखो। सो हमने दिल रख दिया है सामने लाकर खुलूस से, अब उसके आगे काम तुम्हारी नजर का है। इसी सफे पर ताहिर मुबारकपुरी की नज्म और सैयद जिया काजिम तकवी की एक गजल भी शाये हुई है। अलावा अजी तैमूर खान का मजमून तालीम हमारा भी हक है और जावेद खैराबादी का मजमून हिंदुस्तान छोड़ो तहरीक की हीरोइन अरुणा आसिफ अली भी सफा 6 की जीनत है। हर खित्ते उर्दू से हमको नजर आता है दुनियाए सहाफत का मीनार अवधनामा।